वक्त हम मौजूद हैं कराची के इलाके कोरंगी नंबर 5.5 एरिया में। और नाज़रीन यहाँ पर जो है ऐवान कुरैशी बिरादरी की जानिब से जो है हस्पताल और जो है मदरसे का जो है इफ्तिताह किया गया है। और आज के इस प्रोग्राम में जो स्पेशल गेस्ट हैं, खुसूसी मेहमान हैं, वो एक्स MPA अमानुल्लाह मसूद साहब, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक्स MPA हैं और आप देख सकते हैं वाइस प्रेसिडेंट भी हैं। आप देख सकते हैं एक बड़ी तादाद में जो है इनके चाहने वाले इनके साथ मौजूद हैं। और डिस्ट्रिक्ट के प्रेसिडेंट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी डिस्ट्रिक्ट कोरंगी के प्रेसिडेंट जावेद शेख भी यहाँ मौजूद है हमारे साथ। और इनसे जानते हैं अमानुल्लाह मसूद साहब से, जिन्होंने इस हॉस्पिटल का और इस मदरसे का इफ्तिताह किया, तो इस बारे में क्या कहना चाहेंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल में आपको पता है छोटे एरियो में आपको पता है हॉस्पिटल की बड़ी परेशानी होती है, क्लिनिक वगैरह, तो ये फ्री ऑफ कास्ट है क्लिनिक का फिटा। और उसमें हमारे डिस्ट्रिक्ट कोरंगी का जावेद शेख भाई का भी बड़ी उनकी मदद है, क्योंकि इस मामले में जितनी भी परमिशन थी उसमें उन्होंने मदद की। तो ऐवान कुरैश, असल में ऐवान कुरैश वालों ने बुलाया, इसी तरह एक मदरसे का इफ्तिताह है। तो जगह जगह पूरे शहर में कुरैश वाले, ऐवान कुरैश वाले अस्पताल बना चुके हैं, लेकिन इनके साथ हमारा अच्छा ताल्लुक है। और पीपल्स पार्टी जहाँ खिदमत का काम होगा, जहाँ फलाई काम होगा, पीपल्स पार्टी साथ देगी। क्योंकि चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब आप देखें, पूरे सिंध में हमने आज क्लीन स्वीप किया और इंशाल्लाह ताला भी कराची और हैदराबाद में भी, और इंशाल्लाह जहाँ इलेक्शन आ रहा है तो इंशाल्लाह बनिस्बत और जो इलेक्शन थे उससे बहुत बेहतर रिजल्ट देंगे। देखिए भाई, खिदमत में कभी भी इख्तिलाफ खुद गर्जी में, तो जब खिदमत में इख्तिलाफ नहीं है, कोई भी अच्छा काम करेगा, हमारी सिंध में हुकूमत है, उसको हम सपोर्ट भी करेंगे और उनकी मदद भी करेंगे हर लेवल पे। आप देखें कि क्या टाइम हो रहा है, 1 बजने वाला है, लेकिन सिर्फ इस वजह से कि ये फलाई काम था, आवाम की खिदमत का काम था, तो इसी वजह से इस वक्त हम यहाँ पर मौजूद हैं। और चेयरमैन नदीम कुरैशी साहब हैं, जो कि ये आ भी गए, और इनकी कुरैशी बरादरी के लिए बहुत टाइम से बहुत मुश्किलात तकलीफ़ों से, आपको पता है किसी वेलफेयर को या किसी यूनियन को इस कराची में सियासी लोग बर्दाश्त ही नहीं करते, लेकिन इनकी हिम्मत है, कुरैशी बरादरी की उनको सपोर्ट है, और अल्लाह का शुक्र है उस वजह से पूरे शहर में ये काम कर रहे हैं। और जहाँ हमें बुलाते हैं तो फिर हम भी इनकार नहीं कर सकते, जहाँ फलाह का काम होगा, बहबूद का काम होगा, गरीब आवाम का काम होगा, तो पीपल्स पार्टी उनके साथ होगी। अच्छा जनाब, जैसा कि आप जानते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मंशूर है रोटी कपड़ा और मकान मांग रहा है हर इंसान, लेकिन आप देखें इस वक्त इस दौर में 2022 की मैं बात कर रहा हूँ, आम आवाम से जो है घर भी छीना जा रहा है, मकान जो आपने बात की, मकान रोटी कपड़ा तीनों ही चीज़ें छीनी जा रही है, तो क्या कहना चाहेंगे इस बारे में आप? देखिए, पीपल्स पार्टी ने हमेशा रोटी कपड़ा और मकान हमेशा लोगों को रोज़गार दिया है, हमने मकान भी दिए है, लेकिन बदकिस्मती से जब से ये हमारे तब्दीली सरकार आए थे, खान साहब आए थे, तो आपने देखा होगा उसने सिर्फ ऐलान किया था रोज़गार का, मकान देने का कुछ भी नहीं किया 3.5 साल में। बल्कि आपको इल्म होगा कि सैयद गनी जो हमारे सूबाई हमारे वजीर हैं, उन्होंने कोर्ट में जाकर कि हम घर किसी के नहीं गिरा सकते हैं। तो ये पीपल्स पार्टी की पॉलिसी, अगर हम दे नहीं सकते तो गिरा नहीं सकते। इंशाल्लाह हमारी कोशिश है, अब जब हमारी हुकूमत, पीपल्स पार्टी बदकिस्मती इस मुल्क में पीपल्स पार्टी की हुकूमत को टर्म पूरा होने ही दी नहीं है, हमेशा जब भी 3 साल के बाद कोई ना कोई मार्शल या डिक्टेटर आ जाते थे। अब इंशाल्लाह ताला हमें अल्लाह से बड़ी उम्मीद है कि अगर मुस्तकबिल में पीपल्स पार्टी को हुकूमत देंगे तो इंशाल्लाह हम लोगों को रोज़गार भी देंगे, और ये गरीब आवाम की रोज़गार भी देंगे, रोटी कपड़ा और मकान भी देंगे। और इंशाल्लाह जो बहरान है, हम ये नहीं कर सकते कि हम सब कुछ ठीक कर देंगे, ये जितने महंगाई हुई है, लेकिन इंशाल्लाह इन सब से बेहतर कर देंगे, इस मुल्क को मजबूत करेंगे। अच्छा, जैसा कि आप जानते हैं कि बिजली जो है कराची शहर में बहुत ज़्यादा जा रही है, बिल्कुल मैं बात करूँ मल्ले डिस्ट्रिक्ट और कोरंगी डिस्ट्रिक्ट की, तो बिजली का बहरान है। रिसेंटली कुछ दिन पहले आपने देखा कि माड़ीपुर रोड पे जो है कुछ लोगों ने बिजली के खिलाफ जो है ये कह रहे हैं कि एहतजाज किया, जिसको उन पर फायरिंग की गई। इस बारे में क्या कहना चाहेंगे आप? मैं सिर्फ बिजली के लिए कराची के लिए कहना चाह रहा हूँ, जब तक हम उसको टेक ओवर नहीं करेंगे, अगर हमारी हुकूमत आ गई इंशाल्लाह ताला बड़ी बात नहीं करते, क्योंकि हमारे अपने ही लोग फिर मुलव्विस होते हैं इन चीज़ों में। कोई पार्टी के जितने भी मरकज़ या MQM के लोग हैं, या कोई पीपल्स पार्टी के लोग हैं, या मुस्लिम लीग के लोग बड़े बड़े ओहदों पे आ जाते, तनख्वाह ले ले, तो फिर गरीब आवाम की क्या परवाह होगी। लेकिन इंशाल्लाह ताला कई ने आवाम का जीना हराम किया हुआ है, और अगर हुकूमत आ गई तो इंशाल्लाह ताला हम कोशिश करेंगे कि पीपल्स पार्टी
کہ ای کو ٹیک اوور کرے اور کم سے کم غریبوں کے لیے کوئی آسانیاں پیدا اچھا، کرے۔ جیسے کہ آپ نے بات کی کہ آپ لوگ ہمیشہ عوام کے لیے بات کرتے ہیں، اور ریسنٹلی کچھ ٹائم پہلے جو ہے عمران خان، جو کہ ہمارے سابقہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب کے خلاف جو ہے آپ لوگوں نے تحریک عدم اعتماد بنائی، آپ کی تحریک پاکستان پیپلز پارٹی نے عدم اعتماد بنائی کہ مہنگائی نجات مارچ کیا جائے۔ لیکن اب آپ دیکھیں، اب جو مہنگائی ہے وہ تو مطلب کہتے ہیں نا، پانی سر سے اوپر جا چکا ہے، وہ والی مثال ہے۔ اس ٹائم 150 روپے لیٹر پیٹرول تھا، اس وقت جو ہے پیٹرولیم منصوبات کی قیمت 235 روپے ہو گئی ہے، اور ابھی آگے بھی یہ آگے بڑھتے رہے گی۔ تو اب پاکستان پیپلز پارٹی کیوں جو ہے مہنگائی نجات مارچ نہیں کر رہی؟ کیا یہ مہنگائی نجات مارچ صرف عمران خان کے لیے تھا؟ ہاں، یہ میں بتانا چاہتا ہوں میرے بھائی، جب آپ ایگریمنٹ کر لو IMF، آپ کو پتہ ہے عمران خان صبح شام چیختا تھا آن دی ریکارڈ باتیں کہ اگر میں وہاں چلا گیا تو میں خودکشی کر لوں گا، میں یہ کر لوں گا۔ کچھ بھی نہیں کیا۔ 10 دفعہ مذاکرات کے، میں 20-30 سال میں جتنا پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نے قرضہ لیا تھا، 3 سال میں اتنا قرضہ، لیکن پورے پاکستان میں کوئی آپ ایک مجھے ڈیولپمنٹ کا ایک پروگرام مجھے بتا دے، کوئی ایک یونیورسٹی بتا دے، ایک پل بتا دے، ایک روڈ بتا دے کہ انہوں نے کیا۔ اب جو انہوں نے ایگریمنٹ کیا ہے وہ سارے ایگریمنٹ انشاءاللہ توڑیں گے۔ ہم غریب عوام کے ساتھ ہیں انشاءاللہ تعالی مستقبل میں۔ اب دیکھیں نا، اس حالات میں جب گاڑی خراب ہو جاتی ہے کوئی ڈرائیوری کے لیے بھی تیار نہیں ہوتا ہے۔ ہم نے اس حالات میں صرف ملک کے لیے، عوام کوئی سمجھے یا نہیں سمجھے، صرف اس ملک کے لیے ہم نے یہ کنٹرول لیا ہے کہ انشاءاللہ تعالی جیسے اگر الیکشن ہوتے، وہ کہتے ہیں الیکشن حال ہے تو الیکشن ہو جائے، کیا الیکشن کے بعد کیا الیکشن کے بعد کوئی درختوں سے پیسے گرنا شروع ہو جائیں گے؟ حالات جب تک آپ کے کنٹرول میں، ہم حالات کنٹرول کر رہے، پھر الیکشن فیئر کرائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اچھا، گورنمنٹ نے کہا ہے کہ ہر مزدور کی تنخواہ کم از کم 25,000 روپے ہونی چاہیے، لیکن اگر آپ دیکھیں انڈسٹری میں بہت ساری ایسی کمپنیز ہیں جو صرف 18,000 اور 19,000 روپے ورکرز کو دے رہی ہے، تو ان کمپنیز کے لیے کیا کہنا چاہیں گے؟ میں آپ کو پتا ہے، میں کورنگی انڈسٹریل ایریا میں ڈسٹرکٹ صدر جاوید شاہ، انشاءاللہ تعالی بڑی بات میری اور صدر صاحب کی کوشش ہوگی، میری اور صدر صاحب کی کوشش ہوگی کہ انشاءاللہ جو تنخواہیں 25,000 سے کئی بھی کم ہو انشاءاللہ اس فیکٹری کے بعد۔ اصل میں ایک تو ملک میں جب حالات خراب ہو جاتے ہیں، پھر ہمارے جو فیکٹری مالکان ہیں وہ بھی پریشان ہے کہ یار گیس نہیں آ رہی، بجلی نہیں آ رہی، تو ہم اس کو مزید تنگ نہیں کرنا چاہتے۔ لیکن جو فیکٹریاں غریب آدمی کے ساتھ بہت زیادہ ظلم ہو رہا ہے، ہماری کوشش ہوگی کہ ان کی تنخواہیں پرفیکٹ 25,000 سے اوپر کریں، کم نہیں کریں۔ جو ہمارے ناظرین آپ کو دیکھ رہے ہیں، کیا میسج ڈلیور کرنا چاہیں گے؟ بھائی میسیج یہ کر رہے ہیں، تھوڑا سا صبر اور تحمل سے۔ دیکھیں، ہمیں برداشت کا مادہ ختم ہو چکا ہے۔ کسی بھی جگہ پہ اگر ہم دیکھو مسئلے مسائل شروع ہو جاتے ہیں، جذباتی پریشانیاں ہیں، اللہ تعالیٰ کا قرآن میں صاف صاف ذکر ہے کہ جو غربت میں بھی، کمزوری میں آپ کو اللہ تعالیٰ رزق دے گا، تو مہنگائی بھی ہوگی، اللہ تعالیٰ آپ کو رزق دے گا۔ صبر تحمل سے کام لیں انشاءاللہ تعالیٰ، اور اللہ تعالیٰ ہم جو سیاست دان ہیں، اللہ ہمیں بھی ہدایت دے کہ غریب عوام کا خیال رکھیں۔ جی ناظرین، اسی کے ساتھ آپ میزبان راجہ رضا کو دیجیے اجازت۔ کیمرہ مین زبیر بابا کے ساتھ آنچ نیوز کراچی۔